अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम टू द पॉइंट के साथ मैं हूं मुकर्रम बड़ाइच। सबसे पहले एक रिक्वेस्ट कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर जरूर कीजिए। जरा नम हो तो ये मट्टी बड़ी जरखेज है साकी। पाकिस्तान को अल्लाह ने बेशुमार नेमतों से नवाजा हुआ है। मैं आपको हैरान कर रहा हूं क्योंकि मैं खुद हैरान हो रहा हूं कि पाकिस्तान हैज बिकम द थर्ड लार्जेस्ट एक्सपोर्टर ऑफ सैसबी सीड्स। जी, तिल। आप समझ रहे हैं कि तिल जो है, पाकिस्तान जो है, $1 अरब सालाना अब पाकिस्तान की एक्सपोर्ट हो गई है तिलों की। कैन यू बिलीव दिस? कैन यू इमेजिन दिस? ये वो चीज है, तिल वो चीज है जो मैंने कभी कंसिडर भी नहीं की है। हालांकि वर्ल्ड इकोनॉमी पे और पाकिस्तान की स्पेशली इकोनॉमी पे हमारी नजर होती है, लेकिन ये कभी भी ज़हन में नहीं आया कि पाकिस्तान जो है वो तिलों का इतना बड़ा एक्सपोर्टर हो सकता है। ये इसके पहले हम सबसे देखते हैं कि इसके और एक्सपोर्टर कौन है। इंडिया, नाइजीरिया और सूडान, ये वो ममालिक हैं जो इसके बड़े एक्सपोर्टर्स हैं, और नेदरलैंड, चाइना, तुर्की और जापान ये इसके बड़े इंपोर्टर्स हैं। सो पाकिस्तान ने पिछले 5 सालों में इसकी प्रोडक्शन यानी तिलों की प्रोडक्शन और एक्सपोर्ट में 455% इजाफा किया है। सो आप इमेजिन करें कि कितना पोटेंशियल है इस मुल्क का, वो चीज जो हम किसी खाते में भी नहीं लेके जाते थे। और ये इसकी ग्रोथ कहाँ होती है? पूरे पाकिस्तान में होती है, चारों सूबों में होती है। ये सबसे बड़ी बात है। इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान अगर जरा सी तवज्जो इस पे और दे तो इसकी एक्सपोर्ट जो है वो हम इससे कई गुना ज्यादा की जा सकती है। लेकिन हमारे यहाँ पे कोई गंगा ही उल्टी बह रही होती है। अजीबोगरीब बात। अब जबकि मैं ये देखता हूँ कि एफबीआर के चेयरमैन राशिद महमूद लंगड़ियाल साहब ने होशरुबा इंकशाफ किया है कि पाकिस्तान के टॉप 5% सबसे ज्यादा कमाई वाले अफराद 16 खरब रुपए का सालाना टैक्स चोरी करते हैं। 16 खरब रुपए सालाना। और कितने लोग? गिनती के लोग। तो ये किसने लेना है? मैं बड़ा हैरान होता हूं कि उन्होंने ये अनाउंस किया है। पहले ख्वाजा आसिफ साहब ने, जो कि वजीर हैं गवर्नमेंट में, उन्होंने एक अनाउंसमेंट की थी कि अगर हम 50% करप्शन पे भी काबू पा लें तो हमें IMF की जरूरत ना रहे। तो मुझे समझ नहीं आती कि इन लोगों ने, जो कि जिम्मेदारान है, इनको इंफॉर्मेशन तो पूरी है, तो फिर एक्ट क्यों नहीं कर रहे? इस पे अमल दरामद कौन करेगा? किसने आना है? मुझे बताएं कि इस पे अमल दरामद करने के लिए कोई ऊपर से लोग उतरेंगे। और हम कब करेंगे? जब हम इतनी मुआशी परेशानियों में हैं, हम IMF प्रोग्राम में हैं और दुनिया से भीख मांग रहे हैं। तो मुझे समझ नहीं आ रही कि हमने सुधरना कब है। बहरहाल मजीद ये कि मुआशी इस्लाहात का अमल आगे बढ़ाते हुए सेनेट की कायमा कमेटी बराए खजाना ने जुमेरात के रोज मुनक्कद होने वाले अपने इजलास में टैक्स कवानीन तरमीमी बिल 2024 की मंजूरी दी है, जिसमें ऑडिटर और माहिरीन पर टैक्स गुजारों का डाटा खुफिया रखने, जबकि नॉन फाइलर्स पर बड़ी गाड़ियां और जायदाद खरीदने, बैंक अकाउंट्स खोलने और हिस्से खरीदने पर पाबंदी की शिक शामिल है। कायमा कमेटी ने हाई रिस्क अफराद का डाटा बैंकों से शेयर करने, नॉन फाइलर्स के करंट और सेविंग अकाउंट्स पर पाबंदी की शिक की भी मंजूरी दी। चेयरमैन एफबीआर ने इजलास को बताया कि नॉन फाइलर्स को गाड़ी और जायदाद खरीदने से पहले अपनी माली अहलियत साबित करना होगी। इन अफराद को खरीदारी से कबल अपने गोशवारों में जराए आमदन बताना होंगे। चेयरमैन एफबीआर के मुताबिक इस बिल से 90 से 95% अफराद मुतासर नहीं होंगे। कायमा कमेटी के इजलास में ये एतराज उठाया कि एफबीआर इस कानून के तहत कैश इकोनॉमी को फरोग देना चाहता है, लिहाजा 5,000 रुपए के नोट पर पाबंदी लगाई जाए। 5,000 रुपए के नोट पे पाबंदी जो है, इसके हक में पहले भी कई दफा बात हो चुकी है, और मैं समझता हूं कि हमें इंडिया, अपने हमसाया मुल्क से इसकी मिसाल ले लेनी चाहिए। इंडिया ने चंद साल कबल इस पे पाबंदी लगाई थी अपने बड़े नोट पे, और इसके उनको फवायद हुए थे, और उनको यकीनन उसका बहुत बड़ा फायदा ये आया कि डिजिटल इकोनॉमी जो है वो उनकी ज्यादा बड़ी, जो उनका रिलायंस था कैश पे वो कम हुआ, और इससे करप्शन और ब्लैक मनी पर काबू पाने में मदद मिली, और डाटा अवेलेबिलिटी भी जो उनको पहले से ज्यादा हो गई क्योंकि ये डिजिटलाइजेशन की वजह से। अब बात करते हैं एक नई डेवलपमेंट, एक हैरत अंगेज सिचुएशन पैदा हुई। बिलावल भुट्टो जरदारी,
جنہوں نے بے نظیر محترمہ بے نظیر صاحبہ کے جو برسی ہے اس کے موقع پر تقریر کرتے ہوئے اور انٹرویو ایک دیتے ہوئے ایک بڑی حیران کن سٹینس لیا ہے، اور میں اب حیران اس بات پہ ہوتا ہوں کہ یہ اتحادی ہیں گورنمنٹ کے، لیکن انہوں نے حکومت پر ہی بہت زیادہ تنقید کر دی۔ انہوں نے کہا کہ نون لیگ سمجھتی ہے کہ ان کے پاس 2/3 اکثریت ہے اور انہیں پوچھنے والا کوئی نہیں، یعنی انہیں پوچھنے کی کسی سے کوئی ضرورت نہیں۔ نون لیگ نے اگر حکومت کرنی ہے تو اتفاق رائے سے فیصلے کرنے ہوں گے، یک طرفہ اور متنازع فیصلے کرنے کا مینڈیٹ ان کو نہیں۔ میں نے سنا ہے کہ معیشت بہتر ہو رہی ہے، اگر معاشی بہتری آ رہی ہو تو اس کے ثمرات عوام تک پہنچنا چاہیے۔ کاغذات کی حد تک معیشت کی بہتری ہے۔ ان کی سیاست موٹر وے سے شروع ہوتی ہے اور میٹرو پر ختم ہو جاتی ہے۔ ہمیں آئی ٹی سیکٹر کو وہ سہولتیں دینی چاہیے جو چین اور انڈیا دے رہا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ زراعت پاکستان کا سب سے اہم شعبہ ہے، لیکن آئی ٹی سیکٹر کو انہوں نے بہت زیادہ اہمیت دی۔ ان کا کہنا ہے کہ چونکہ پاکستان میں نوجوانوں کی تعداد جو ہے وہ بہت زیادہ ہے اور مور دین 65% آلموسٹ جو ہے وہ ینگسٹرز پہ ہماری جو ہے پاپولیشن ہے، تو اب انہوں نے آئی ٹی کے لیے، لیکن پھر انہوں نے فائر وال یعنی اب انہوں نے جو نیٹ ہے انٹرنیٹ ہے اس پہ بھی بڑی تنقید کی، مسلسل کی، کہ انہوں نے کہا کہ آپ نے فائر وال بھی ڈال دیا ہے اور وی پی این پر بھی پابندی لگا دی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ عمران خان تو ایک بہانہ ہے، ایٹمی پروگرام اور میزائل پروگرام اصل نشانہ ہے۔ پھر انہوں نے ایک اور بات کی کہ کالا پاک ڈیم پر مخالفت سندھ نے نہیں بلکہ کے پی کے نے شروع کی۔ نہروں کے نظام پہ بیسیکلی انہوں نے فردر اعتراض کیا ہے کہ جو نہروں کا نظام ہے اس پہ بھی حکومت کو پیپلز پارٹی کو اعتراضات ہیں۔ اب میں بڑا حیران ہوں ان کے سٹینس کو لے کے، اور حیرانگی کی بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ وہ خود گورنمنٹ کا حصہ ہیں۔ جبکہ وہ خود گورنمنٹ کا حصہ ہیں، اگر وہ وزارتیں نہیں لی انہوں نے تو یہ پتہ نہیں کیوں نہیں لی، انہیں لینی چاہیے، لیکن آپ وزارتوں کو چھوڑیں، چاروں صوبوں میں آپ ان کی دیکھیں کہ ان کی چاروں صوبوں میں نمائندگی ہے۔ گورنر پنجاب، گورنر کے پی کے اور بلوچستان کی گورنمنٹ ان کی ہے، اور پھر صدر سب سے بڑا عہدہ، اور اس کے بعد چیئرمین سینٹ اور ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی۔ تو یہ وہ کم از کم آپ اہمیت دیکھیں کہ تمام اہم پوسٹیں جو ہیں وہ اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس ہے۔ سندھ پہلے ہی ان کے پاس تھا، اور اب آپ دیکھیں کہ وہ ایز اپوزیشن لیڈر باتیں کر رہے ہیں۔ میں اس پہ پریشان ہوں۔ ان لوگوں کو میرا پتہ نہیں، سمجھ نہیں آتی کہ ان کے لیے پاکستان کیا ہے۔ کیا ان کے لیے پاکستان فرسٹ نہیں ہے؟ اگر ان کو کوئی اعتراضات ہیں تو یہ گورنمنٹ میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں، یہ آپس میں ان چیزوں پہ، ان ایشوز کو ڈسکس کیوں نہیں کرتے؟ یہ پبلکلی تنقید کرنا کہاں تک جائز ہے؟ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ہم نے کب سیکھنا ہے، کب سمجھنا ہے کہ ہم اس ملک کی بہتری کے لیے کیسے کام کر سکتے ہیں، اور ہمیں اس ملک کی بہتری کے لیے کرنا ہے۔ ہم نے اپنے پوائنٹ سکورنگ نہیں کرنی۔ مجھے اس سارے ایشو میں ابھی سوائے پوائنٹ سکورنگ کے مجھے اس میں کوئی نظر نہیں آیا کہ وہ ایسا سٹینس انہوں نے کیوں لیا ہے۔ آپ کی رائے اس کے متعلق کیا ہو سکتی ہے؟ یہ ہمیں آپ نے کمنٹ باکس میں ضرور بتانا ہے۔ اپنا آپ نے بہت خیال رکھنا ہے۔ پاکستان زندہ آباد۔